अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये दम और रुकिया दिमाग पर काबिज जिन्नात को जलाने और कत्ल करने के लिए रिकॉर्ड किया जा रहा है। अगर आपको दिमागी मसाइल हैं, सर में दर्द रहता है, बोझ रहता है, याददाश्त कमज़ोर पड़ चुकी है या दिमाग में अजीब सी जकड़न महसूस होती है, छोटी छोटी बात पे गुस्सा और चिड़चिड़ापन होने लगता है, तो आप इस दम और रुकिया को 17 दिन तक सुबह शाम सुने। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से और इस कलाम की बरकत और तासीर से आपके दिमाग पर चाहे जादू है या जादू के साथ जिन्नात आपके दिमाग पे मुसल्लत किए गए हैं, इंशाअल्लाह जादू भी टूटेगा और खबीस जिन्नात या तो आपके दिमाग को छोड़ेंगे या इंशाअल्लाह वहीं पे जलेंगे, कत्ल होंगे इंशाअल्लाह। इसके साथ साथ आपने नमाज की पाबंदी लाजमी करनी है और हर नमाज के बाद 7 दफ़ा आयतल कुर्सी और 7 दफ़ा आखिरी तीनों कुल पढ़ के अपने दोनों हाथों पे थुतकार के अपनी पूरी बॉडी पे फेरना है। तो जितने भी ख़वातीनों हजरात सुन रहे हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ के आंखें बंद कर ले और पूरी तवज्जो के साथ इस मुकम्मल दम को सुने। दौराने दम आपकी जो भी कैफियत हो कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी कैफियत से ज़रूर आगाह करें। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। हम अपनी कार्रवाई शुरू करने से पहले जिन्नात को वार्न करना चाह रहे हैं कि जितने भी सरकश जिन्नात इनके दिमाग या जिस्म पर मुसल्लत हैं वो अल्लाह से डरते हुए, अल्लाह से तौबा ताइब होते हुए इनके घर और जिस्म को छोड़ के निकल जाएं, वरना फिर हमारी कार्रवाई से तुम में से कोई हलाक हो गया, कत्ल कर दिया गया, या अल्लाह ने तुम्हारी वजह से तुम्हारे पूरे कुंबे कबीले को किसी अजाब के अंदर मुब्तला कर दिया, तो उसके जिम्मेदार और कसूरवार तुम खुद होगे। इसलिए हम पहले बता रहे हैं, जो भी है वो अल्लाह के हुक्म से चला जाए, अल्लाह से तौबा करे। ये जिंदगी मुख्तसर जिंदगी है मेरे भाई, किसी जादूगर के कहने पे, किसी जिन सरदार के कहने पे अपनी हमेशा हमेश की आखिरत को बर्बाद ना करे मेरे भाई। जो भी है अल्लाह के हुक्म से, रब से डरते हुए, अल्लाह से तौबा करते हुए चला जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। फ़तआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम। व मन यदउ मअल्लाहि इलाहन आख़र ला बुरहान लहू बिहि फ़इन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बिहि इन्नहु ला युफ़्लिहुल काफ़िरून। वक़ुल रब्बिग़फ़िर वरहम व अन्त ख़ैरुर राहिमीन। अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। फ़तआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम। व मन यदउ मअल्लाहि इलाहन आख़र ला बुरहान लहू बिहि फ़इन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बिहि इन्नहु ला युफ़्लिहुल काफ़िरून। वक़ुल रब्बिग़फ़िर वरहम व अन्त ख़ैरुर राहिमीन।
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه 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 إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أعوذ بالله من الشیطان الرجیم افحسبتم انما خلقناکم عبثا کہ تم نے یہ گمان کر لیا کہ اللہ نے تمہیں یوں ہی عبث اور بیکار پیدا کیا ہے اور کیا تم رب کی طرف لوٹ کے نہیں جاؤ گے وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْكَرِيمِ وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ یقیناً تم رب کے سامنے پیش کیے جاؤ گے اور دنیا کے اندر کیے گئے ایک ایک ظلم کا کسی کو دی گئی ایک ایک تکلیف کا تمہیں رب کے سامنے حساب دینا پڑے گا انہو لا یفلح الکافرون بے شک کافر لوگ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے وقل رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین ہاں اگر تم توبہ کر لیتے ہو اللہ سے معافی مانگ کے اس ظلم سے اس کفر جادو سے باز آ جاتے ہو تو میرا رب بڑا معاف کرنے والا رحم کرنے والا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه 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 فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 السحر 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 إن الله سيبطله. بسم الله يبتل كل سحر في الدماغ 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 بسم الله يبتل كل سحر في الراس بسم الله يبتل كل سحر في الراس بسم الله يبتل كل سحر في الراس. या लन के दिमाग पे जैसा भी जादू है या अल्लाह तोड़ दे उस जादू को बातिल कर दे जला दे. बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहरिन फिद दिमाग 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 बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहरिन फिर रास बिस्मिल्लाह युहरक़ु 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 कुल्लु सिहरिन फिर रास. اللهم فك كل سحر في الراس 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 اللهم فك كل عقدة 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 في الراس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात सुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात सुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात सुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़। बेशक जिन लोगों ने ईमान वाले बंदे और बंदियों में फितना फैलाया जादूगरी करके, सुम्मा लम यतूबू, फिर तौबा न की, अपने जादू से इस कुफर से बाज न आया, फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़। ऐसे शैतानों को मेरा अल्लाह जरूर जहन्नम की आग के अंदर फेंकेगा जो जला देने वाली आग है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अल्लाह अगर ये तौबा करने वालों में से नहीं है तो या अल्लाह हम इनके हक में तेरे आगे बद्दुआ करते हैं कि या अल्लाह इन सभी को मुआविनीन समेत या अल्लाह जो जो भी इस जुल्म में हिस्सेदार है, मुआवन है, या अल्लाह सभी को हलाक कर दे, या अल्लाह सभी को कत्ल कर दे, या अल्लाह बर्बाद कर दे, या अल्लाह उस तरह से हलाक कर जैसे तूने कौमे समूद को, कौमे फिरौन को, कौमे आद को या अल्लाह सफ़े हस्ती से मिटा दिया। या अल्लाह ऐसे ही इन काफिरों खबीसों को भी या अल्लाह दुनिया से ऐसे खत्म कर दे कि या अल्लाह दुनिया रहती दुनिया तक के लिए या अल्लाह ये निशान इबरत बन जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात सुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात सुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़। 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 अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़। या अल्लाह अपनी भड़काई हुई आग इनके वजूद पे चढ़ा दे। वलहुम अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़, अज़ाबुल हरीक़। वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़, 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 वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़। जो जाना चाहते हैं, तौबा ताइब होना चाहते हैं, वो अल्लाह के हुक्म से चले जाए। हमारी ये सख्त कार्रवाई फ़कत सरकश जिन्नात और शयातीन के लिए है। वलहुम अज़ाबुल हरीक़, वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़, वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़, वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़, वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़, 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 अज़ाबल हरीक़। या अल्लाह जला इन खबीसों को। अज़ाबल हरीक़, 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 अज़ाबल हरीक़। वअन्न लिल काफ़िरीन अज़ाबन नार, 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 वअन्न लिल
للكافرين عذاب النار وأن للكافرين عذاب النار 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 وذوقوا عذاب الحريق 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 وذوقوا عذاب الحريق. بسم الله يحرق كل بسم الله يحرق كل جن يسكن في الدماغ بسم الله يحرق كل سحر في الدماغ بسم الله يحرق كل جن يسكن في الدماغ بسم الله يحرق كل جن يسكن في الدماغ بسم الله يحرق كل سحر بسم الله يحرق كل جن يسكن في الدماغ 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 بسم الله يحرق كل جن يسكن في الدماغ. یا اللہ جلا ان خبیث جنات کو جو ان کے دماغ میں چھپے ہوئے ہیں. بسم اللہ يحرق كل جن يسكن في الدماغ بسم الله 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 تقتل كل جن يسكن في الدماغ بسم الله تقتل كل جن يسكن في الدماغ. یا اللہ قتل کر ان خبیثوں کو. بسم اللہ تقتل بسم اللہ تقتل كل جن يسكن في الدماغ بسم الله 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 تقتل كل جن يسكن في الدماغ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه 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 فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب أني بهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا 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 واشتعل الرأس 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 بسم الله يبتل كل سير في الرأس بسم الله يخرج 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 كل جن في الرأس بسم الله يخرج كل جن في الرأس بسم الله يخرج كل سير في الرأس بسم الله يخرج كل جن في الرأس بسم الله يخرج كل جن يسكن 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 في الرأس بسم الله يخرج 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 اخرج منها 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 یا اللہ نکال دے ہر طرح کے جادو جنات کو ان کے دماغ اور جسم سے اخرج منها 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 قال فاخرج منها فإنك رجيم وإلا عليك اللعنة إلى يوم الدين اللهم أخرجنا اللهم أخرجنا اللهم أخرجنا جتنے بھی خواتین و حضرات سن رہے ہیں یہ میرے ساتھ مل کے پڑھیں تھوڑی اونچی آواز میں اللهم أخرجنا اللهم أخرجنا اللهم أخرجنا اس نیت کے ساتھ کہ یا اللہ جو کچھ بھی ہمارے جسم کے اندر ہے دماغ میں ہے جادو ہے جنات ہے نظر ہے حسد ہے یا اللہ جو بھی ہے یا اللہ ہر طرح کا اثر ہمارے جسم اور دماغ سے نکال دے اللهم أخرجنا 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 ربنا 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 أخرجنا بسم اللہ پڑھ کے اب اپنا دایاں ہاتھ اپنے سر پہ رکھ لیں بسم الله بسم الله بسم الله أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وحاذر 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 أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وحاذر
अस्तगफिरुह अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम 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 वशफि अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउका शिफाअन ला युगादिरु सक़मा। आमीन या रब्बल आलमीन। जितने भी ख़वातीन व हज़रात, मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरी माएँ सुन रहे थे, अल्लाह ताला से मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको शिफ़ाए कामिला आजिला अता करे। तो आपने 17 दिन तक इस दम को सुनना है। इसके साथ साथ आप एक और अमल कर लें तो इंशाअल्लाह इसका फ़ायदा आपको डबल नज़र आएगा इंशाअल्लाह। आपने रोज़ाना किसी टाइम में भी शाम मगरिब से पहले पहले बेरी के 21 पत्ते लेने हैं। कोशिश करें 3 मुख्तलिफ बेरियों के साथ साथ पत्ते लें। अगर 3 मुख्तलिफ के ना मिले तो एक ही बेरी के 21 पत्ते लेके उसको ग्राइंड कर लें या चट्टू के अंदर कूट के बड़े देज के अंदर डाल के उसको अच्छे से उबालें। इतना उबालें कि उस पानी का कलर जब चेंज हो जाए तो उसको उतार के ठंडा करके उसको बेशक आप छान लें। फिर उसके साथ आप शावर लें, गुस्ल करें। गुस्ल करने से पहले वज़ू कर लें और फिर अपने सर समेत अपनी पूरी बॉडी पे आप वो पानी बहाएं। आप ये अमल अपने बच्चों को भी करवा सकते हैं, बच्चों को भी इस पानी से नहला सकते हैं। और अगर हो सके तो एक बोतल पानी की निकाल के उसके ऊपर शावर गन लगा के अपने पूरे घर के अंदर उस पानी का स्प्रे करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से जैसा भी आपके दिमाग पे, आपके जिस्म या आपके घर के अंदर जादू जिन्नात का असर है, अल्लाह के हुक्म से ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको हमेशा जादू जिन्नात नज़रेबाद हासिदीन के हसद से अपनी हिफाजत में रखे। आमीन या रब्बल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।